अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एग्री बिज़नेस के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अमजद बुखारी। नाज़रीन, आज इस प्रोग्राम में हम ज़राअत के एक अहम शोबे मार्केटिंग का ज़िक्र करेंगे। आपको पता है कि हमारा काश्तकार सबसे ज़्यादा गिला करता है कि उसको उसकी अजनास की प्राइस सही नहीं मिलती। हमारा कंज्यूमर जो आम शहरी है, जब वो दुकानदार से, सब्ज़ी वाले से, फल वाले से कोई चीज़ ख़रीदता है तो वो गिला करता है कि जी मुझे बड़ी महंगी मिलती है। तो ये सारा कुछ शायद मार्केटिंग का हिस्सा है। हम इस पे डिटेल से बात करेंगे। मैं सबसे पहले आपका मेहमानों से तारफ़ कराता चलूँ। हमारे पहले मेहमान हैं जनाब आसिफ रज़ा साहब। आप डिप्टी सेक्रेटरी हैं ज़राई मार्केटिंग के। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर मुबशर मेहदी साहब। आप डायरेक्टर हैं एग्री मार्केटिंग सेंटर के, एग्री बिज़नेस के सेंटर के ज़राई यूनिवर्सिटी मुल्तान के। और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जहाज़ेब धराला साहब। आप तरक्की पसंद काश्तकार हैं और मार्केटिंग के मामलात पर भी गहरी नज़र रखते हैं। सबसे पहले आसिफ साहब, मैं आपसे शुरू करना चाहूँगा। हमें पहले ये बताएं कि ये ज़राई मार्केटिंग है क्या, आम आदमी की फ़हम के लिए, किसान की फ़हम के लिए, कि ये ज़राई मार्केटिंग एक्चुअली है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारा एग्रीकल्चर मार्केटिंग जो है एक ज़ैली इदारा है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का। इसका जो बेसिकली पर्पज़ है इसको रेगुलेट करने का, जो हमारे फार्मर्स हैं उनके प्रोड्यूस जो उन्होंने सेल करनी होती है मार्केट में, उसको रेगुलेट करना होता है, उनको फैसिलिटेट करना होता है। और ट्रेडिशनली जो वहाँ पे कमीशन एजेंट्स हैं या आड़ती हैं, वहाँ पे उनकी जो बेहतर मुआवजा दिलाने के लिए हमारा ये काम होता है, ताकि वहाँ पे उनकी कोई इलीगल डिडक्शंस ना हों, उनका जो मामलात हैं मैं पेमेंट के हवाले से वहाँ पे कोई मसाइल ना हों। तो ये सारे जो निज़ाम है, ये हमारा एग्रीकल्चर मार्केटिंग जो विंग है पूरी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की, वो इसको लुक आफ्टर करती है। मैं थोड़ा सा ये जानना चाहूँगा कि इसमें बज़ाहिर जो है वो 3-4 शोबे नज़र आते हैं। किसान है, फिर आड़ती है जो मिडल मैन आप जिसे कह लें, और फिर कंज्यूमर है। तो ये इन तीनों के मफादात का प्रोटेक्शन आपकी ज़िम्मेदारी है या सिर्फ काश्तकार के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं? बेसिकली एग्रीकल्चर मार्केटिंग का जो हमारा सिस्टम है, उसमें हमारे इसके जो मंडियों के मामलात हैं वो हमारी मार्केट कमेटीज़ जो हैं वो रेगुलेट करती हैं। तो बेसिकली जो हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है, जो हमारा पर्पज़ है, वो हमने फार्मर को सेफ गार्ड करना है कि उसकी अराइवल अगर मंडी के अंदर आ जाती है तो उसको उसका मुआवजा जो है वो बेहतर मिले, वहाँ पे कोई कटौतियाँ ना हों, या वहाँ पे उसका कोई जो है पेमेंट के हवाले से कोई इशूज़ ना आए। ये बेसिकली हमारा जो डिपार्टमेंट का जो पर्पज़ है, हमने फार्मर को जो है उसकी प्रोड्यूस के सेल में असिस्ट करना है और उसको बेहतर मुआवजा दिलाना है। एक सानवी सवाल ये है कि आप काश्तकार के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, तो एक तो उसकी जो प्रोड्यूस है उसकी कीमत को, अच्छी कीमत को यकीनी बनाते हैं। एक इनपुट्स भी है ना, जो वो ख़रीद कर ला रहा है, फर्टिलाइज़र है, सीड है, पेस्टिसाइड है, तो उसकी कीमत को भी आप लुक आफ्टर करते हैं कि वो भी मुनासिब पैसों में उसको मिले? नहीं, मार्केटिंग में चूंकि हमारा शोबा तो उस वक्त शुरू होता है जब किसान की प्रोडक्शन हो जाती है, तो प्रोडक्शन के बाद जब वो मार्केट में आ जाता है, जहाँ पे सेल होने के लिए आता है, तो वहाँ पे हमारा काम शुरू होता है। इससे पहले जहाँ पे जिक्र कर रहे हैं आप इनपुट्स का, तो वो हमारे एग्रीकल्चर एक्सटेंशन विंग जो है वो लुक आफ्टर करती है, देखती है इस मामलात को। और जो पेस्टिसाइड के मामलात हैं ज़राई मार्केटिंग में वो नहीं आता, ये जो इनपुट्स हैं उनको हम शुमार नहीं करते। वो चाहे महंगे दाम हो उनको आती रहें, तो वो, लेकिन वो उसको रेगुलेट करने के लिए फैसला तो करते होंगे। एग्रीकल्चर एक्सटेंशन हमारा जो विंग है, पूरा शोबा है, वो उनको लुक आफ्टर करता है। वहाँ पे अगर कोई ओवर प्राइसिंग होती है, कीमत का तयन करते हुए तो इनपुट सामने रखनी पड़ती होंगी ना। जाहिर है अगर आप काश्तकार को अच्छी कीमत दिलाने की कोशिश कर रहे हैं तो इनपुट्स की कास्ट भी तो आप सामने रखेंगे। देखिए, जब हमारा जो एक्सटेंशन विंग है वो बेसिकली जो इंफॉर्मेशन की डिसेमिनेशन है वो भी करता है, साथ में इनपुट की जो कास्ट है एनुअली या सीजनल उसकी क्रॉप वाइज वो डिटरमाइन करते हैं। डिटेल से बात करेंगे। डॉक्टर मुबशर साहब से पूछते हैं जी, आप एग्री बिजनेस सेंटर को देख रहे हैं, डायरेक्टर हैं उसके, तो बेसिकली तो ये रिसर्च ओरिएंटेड ऑर्गेनाइजेशन है आपकी, ज़राई यूनिवर्सिटी है, वहाँ पर ये सारी चीज़ें देखते हैं, लेकिन इस एग्री मार्केटिंग में आपका क्या रोल है? फिर हम डिटेल से आगे बढ़ेंगे। बिल्कुल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेसिकली हमारा जो एक तो रिसर्च है कि हम जिसको रिसर्च करते हैं कि फार्मर जो है उसको क्या मुश्किलात हैं मार्केटिंग के हवाले से, और वो अपनी बेहतर मार्केटिंग कैसे कर सकता है। हम बेसिकली पूरी एक वैल्यू चेन को स्टडी करते हैं, फ्रॉम फार्म इनपुट से लेकर और मार्केट तक, कि किस किस लेवल पर, जैसे आपने बताया कि फार्मर है, मिडल मैन है, कंज्यूमर है, और उससे पहले इनपुट सप्लायर्स भी हैं। ठीक है।
تو یہ ایک پوری سپلائی چین ہے ٹھیک جس کو ہم سپلائی چین اپروچ کے تحت ایک اسٹڈی کرتے ہیں کہ ہر کموڈٹی میں کس لیول پر کیا ایشوز ہیں. تو ان ایشوز کو آئیڈینٹیفائی کر کے پھر ہم اس کا ایک پاسبل سلوشن آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ اس میں کیسے بہتری آ سکتی ہے. پھر دین وی ڈیولپ سم کیس اسٹڈیز کہ پائلٹ اسٹڈی جسے کہہ لیں. پھر آپ ریکمنڈیشن دے دیتے ہیں. ریکمنڈیشن کن کو دیتے ہیں؟ اگر آپ جو یہ سارا کچھ آپ نے کیا، تحقیق کی اور کسی نتیجے پہ پہنچے، تو پھر یہ آپ نے اپنا نتیجہ کنکلوژن یہ کسے بھیجا؟ جی بالکل، بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. دیکھیں دو ایک تو ہے جو بھی ریسرچ ہوتی ہے اس کے نتیجے میں کوئی نہ کوئی پالیسی پیپر ہم پبلش کرتے ہیں. ٹھیک ہے. جو کہ گورنمنٹ جتنے بھی ہائر اتھارٹیز ہیں، ڈیسیژن میکرز ہیں، پالیسی میکرز ہیں، ان تک وہ پہنچتا ہے. ٹھیک ہے. کچھ ہم ورکنگ پیپرز بناتے ہیں کہ جن کی بیسس پر ہم پائلٹ کیسز جو ہے نا وہ ڈیولپ کرتے ہیں کہ جو ہماری فائنڈنگز ہیں کہ ہم کسی چیز کو امپروو کرنا چاہیں تو ہم ایک چھوٹا سا فارمر کا گروپ سلیکٹ کر لیا، مڈل مین کر لیے، کنزیومر سلیکٹ کر لیے، انپٹ سپلائر، ان کا ایک کلسٹر بنا کر ایک ڈیمونسٹریشن کے طور پر ایک ویلیو چین ڈیولپ کر کے دکھائی لوگوں کو. اگر اس طرح سے کام ہو تو بہتری ہو سکتی ہے. میں مثال دوں گا چھوٹی سی آپ کو کہ ہم پچھلے 15 سال سے مینگو ویلیو چین پہ کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو مینگو ویلیو چین میں ہم نے کچھ ٹیکنیکل ایشوز فارم لیول پہ آئیڈینٹیفائی کیے کہ وہاں پر اگر پراپرلی مینگو کو ہارویسٹ کیا جائے، ڈی سیپ کیا جائے اور کارڈ بورڈ پیکنگ میں پیک کر کے مارکیٹ میں بھیجا جائے تو اس کی اچھی ویلیو مل سکتی ہے. اب اس میں کچھ فارمرز ہمارے ساتھ انگیج ہوئے اور ان فارمرز نے وہ پریکٹس اڈاپٹ کی. ان کو ہم نے مارکیٹ کے ساتھ لنک کیا جہاں پر مارکیٹ کی ڈیمانڈ تھی اور ان کو وہاں پلیس کیا، اور پھر کنزیومر ظاہر اس مارکیٹ میں آٹومیٹکلی آ رہے تھے، ایک ڈیمانڈ جنریٹ ہوئی تو ایک کانفیڈنس بلڈ ہوا فارمر کا کہ ہاؤ ہی کین گیٹ بیٹر پرائس، کہ اچھی پرائس اسے کیسے مل سکتی ہے. تو ہمارے دونوں آسپیکٹ ہیں. ہم پالیسی لیول پر بھی گورنمنٹ کو انٹرونشنز کے لیے آپ کی جو ریکمنڈیشن ہیں یا آپ کی کیس اسٹڈی ہے یا آپ کی جو گائیڈ لائنس ہیں، ان سے سرکاری محکمے کتنا استفادہ کرتے ہیں، ان کو اون کرتے ہیں، پھر ان پہ امپلیمنٹیشن بھی کسی لیول پر ہوتی ہے، یا بس سارا کچھ وہی رہ جاتا ہے اور جو آپ گائیڈ لائن فارمر کو فراہم کر دیتے ہیں وہ اسے فائدہ اٹھا لیتے ہیں؟ ایٹ لارج اگر آپ دیکھیں کہ بیسیکلی ہماری ایک ہولسٹک اپروچ ہے. ہم صرف یہ نہیں کہ جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں، بلکہ گورنمنٹ کے ادارے بھی جو ہیں وہ بھی اس میں پارٹنرز ہوتے ہیں ریسرچ میں. ظاہر ریسرچ فنڈنگز گورنمنٹ کے اداروں سے آتی ہے، گورنمنٹ اس میں انگیج ہوتی ہے. تو ہم گورنمنٹس کو اپنی ان تمام ورکشاپس میں، سیمینارز میں انوائٹ کرتے ہیں جن میں ہم اپنے فارمرز کو اور دوسرے لوگوں کو. آپ تو کوشش کرتے ہیں وہ بھی واقعی اس سے مستفید ہوتے ہیں اور کہیں امپلیمنٹیشن بھی نظر آتی ہے یا فار گرانٹیڈ لیا جاتا ہے؟ جیسے بہت مطلب امپلیمنٹیشن ہے لیکن بڑے نیرو لیول پر بہت. ہاں وہ بہت زیادہ. جہاں درالا صاحب سے پوچھتے ہیں کیونکہ یہ اس کے بینیفیشری بھی براہ راست ہیں اور افیکٹو بھی ہیں. تو آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ یہ زرعی مارکیٹنگ کا یہ سارا نظام، چاہے وہ ڈاکٹر صاحب کر رہے ہیں یا آصف صاحب کر رہے ہیں، یہ سارا آپ کو بیسیکلی سپورٹ کرنے کے لیے، آپ کے تحفظ کے لیے، تو آپ ان اداروں سے تحفظ محسوس کرتے ہیں یا جیسے ہی فصل آتی ہے اور پھر وہ آپ لوگوں کے حوالے ہوتے ہیں اور اللہ کے رحم و کرم پر ہوتے ہیں؟ یہ صرف دو علیحدہ شعبے ہیں جن کا آپ نے تذکرہ اکٹھا کر دیا ہے. ایک تو ہے زرعی مارکیٹنگ اور ایک ہے یہ زرعی بزنس ڈیولپمنٹ جو مہدی صاحب جس کو ڈیل کرتے ہیں. اب جہاں تک تو ہے یہ بزنس ڈیولپمنٹ کا، ان لوگوں نے اپنا کام کیا ہے اور انہوں نے فارمر جیسے میں ہوں ایک شعور ڈیولپ کیا ہے. ہمیں ایک نئی راہ، نئی جدت دکھائی کہ بزنس میں ایسے آپ بہتر کریں، آم کو ہارویسٹ ایسے کریں، ڈی سیپ کریں، ایسے پیک کریں. اور انہوں نے فارمرز کی ہائی اینڈ مارکیٹ تک رسائی بھی کی. بڑی بڑی یہاں مثالیں موجود ہیں، بڑے بڑے فارمر اب ڈیولپ ہو گئے ہیں انہی کی گائیڈنس سے. مہدی صاحب بڑے عرصے سے اس کام میں ہیں اور ان کے ساتھ ایک ملک امان اللہ صاحب فیصل آباد سے. یہ ایک دونوں ان حضرات کا ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے مینگو مارکیٹنگ کو ایک نئی راہ دکھانے میں. اب جہاں پر ہم سوال آتا ہے کہ حکومت کی طرف سے جو ایگری مارکیٹنگ کا شعبہ ہے، مانا کہ اب وہ میں اسے صرف ابھی اگنائٹ سٹیج تک کہوں گا، ابھی اگنیشن ہو رہا ہے اس کا. میں ابھی اس کی امپلیمنٹیشن کا یا نہیں کہوں گا. وہ اس لیے نہیں کہوں گا، میں ایک چھوٹی سی 70 سال کے بعد بھی ہم ابھی اس سٹیج پر ہیں. آپ 70 سال میں آج تک نظام تعلیم کے بارے میں تو فیصلہ کر نہیں سکے کہ پڑھانا کیا ہے بچے کو. اسی طرح ہر شعبے میں زراعت پر تو ہماری معیشت کھڑی ہے نا جی. ہم تو بچپن سے یہ پڑھتے آئے اور بچوں کو بھی پڑھاتے آئے کہ جی یہ ہماری معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے. اور ہمارا 67% جو جی ڈی پی ہے وہ اس پہ ہے، سارا کچھ ہے. لیکن سر جو صورتحال ہماری اس وقت ہے، میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. اگر آپ اپنا آم منڈی میں تول کے ذریعے بیچنا چاہیں تو 42 کلو لے کر
40 کلو کے پیسے دیے جاتے ہیں، 2 کلو فی من کاٹ ہے۔ اب آج اس مہنگے دور میں اگر آپ چناب گولڈ بیچنے جائیں جو 7,000 روپے من ہے، اور اس میں سے اگر 2 آم، اس کا تو ویسے بھی آم 1.5 کلو کا ہوتا ہے، اور اگر اس کے 2 کلو نکال دیے جائیں تو آپ خود سوچیے کہ اس کو کتنا بڑا نقصان ہے، علاوہ اس کمیشن کے، علاوہ ٹرانسپورٹیشن کے۔ اس بارے میں 2-3 سال پہلے بڑی زوردار موو ہوئی، بینرز بھی لگے کہ یہ کاٹ آئندہ نہیں ہوگی، لیکن سم ہاؤ وہ ایک آفیسر تھے، انہوں نے یہ کیمپین چلائی، لیکن جو ہی ان کا یہاں سے ٹرانسفر ہوا ایز اے سیکٹری ایگریکلچر تو اس کے بعد پھر وہ کیمپین ٹھنڈی پڑ گئی۔ اب یہ بہت سارے معاملات ہیں ایگری مارکیٹنگ میں، ان لوگوں کو تبدیل کرنی ہیں پرانی روشیں اور جہتیں۔ انہوں نے لڑنا ہے مارکیٹنگ، ایگری مارکیٹنگ کی بات کرو، انہوں نے لڑنا ہے روایات سے، اور روایات سے لڑنا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ آپ لکڑ منڈی چلے جائیں، وہاں آم کی لکڑی جو پودے مر جاتے ہیں بکنے آتی ہے تو وہاں بھی 42 کلو تول کے 40 کلو کے پیسے دیے جاتے ہیں۔ تو یہ اب ان سے بات کریں، وہ کہتے ہیں جی 70 سال سے تو ہمارا رواج ہے۔ تو ان لوگوں کا کام اتنا آسان نہیں ہے۔ اچھا، ایک تو بڑی خرابی یہ ہے نا کہ ہم ساری ذمہ داری اور سارے کام حکومت کو سونپ دیتے ہیں۔ جی اب یہ کہتے ہیں کہ جی کوئی ڈنڈا لے کر آئے اور ہمیں ٹھیک کرے۔ جی اب ان روایات کو ٹھیک کرنے کے لیے کاشتکار خود بھی تو آگے آ سکتے ہیں، اپنی کونسلز بھی بنا سکتے ہیں، انٹرنیشنل لیول پر جو سارے معاملات ہیں ان سے گائیڈ لائن بھی لے سکتے ہیں۔ جی تو یہ بھی وہاں بھی ایک بڑا ابہام ہے، اور ہم انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی آ کر اس سارے نظام کو ٹھیک کرے۔ اچھا، میں آپ کی اس گفتگو سے یہ سمجھا ہوں کہ ہم ایگری جو مارکیٹنگ ہے اس کو فوکس کر رہے ہیں صرف قیمت پر، بس حالانکہ ایسا نہیں، بلکہ پروڈکشن، ہاں جی، پروڈکشن کے بعد جو گریڈنگ ہے، اور جی اس کے بعد جو ہے سٹوریج ہے اور جی پیکیجنگ ہے، اور پھر جا کے اس کو فروخت کرنا ہے، یہ سارے یہ سارا کچھ۔ اس کے علاوہ ریلوے کی ٹرانسپورٹیشن میں یہ لوگ اپنے انوالو ہوں، وہاں سے مینگو ایکسپورٹر جو یہاں سے مال بھیجتے ہیں، اگر وہ ٹرین کے ذریعے بھیجیں اور جلدی جائے گا۔ آپ کا اطمینان نظر نہیں آ رہا ہے نہیں، بالکل ایگری مارکیٹنگ پر جو حکومت کی طرف سے ہو رہی ہے اس نہیں، میں۔ تو آصف صاحب یہ فرمائیں کہ ہمارا جو ایگری مارکیٹنگ کا سٹینڈرڈ ہے وہ انٹرنیشنلی کہاں کھڑا ہوا ہے؟ کہیں میٹ کرتے ہیں ہم کہ بھی دنیا کے مقابلے پر ہم جا رہے ہیں؟ جی اس میں تھوڑا سا ایڈ کر دوں، درالہ صاحب فرما رہے تھے، ایک تو ہمارا جو ایگزسٹنگ مارکیٹنگ کا سسٹم ہے وہ اب ٹرانسفارمیشن کے فیز میں ہے۔ ہمارا جو پرانا قانون تھا 1978 کا، اس کو اب ریپیل ہو گیا ہے، ہماری پامرا ایک اتھارٹی بن گئی ہے، پنجاب ایگریکلچرل مارکیٹنگ ریگولیٹری اتھارٹی۔ تو جو ہمارے پرانے قانون میں لیپسز تھے یا لوپ ہولز تھے، ان کو اب اس میں ہم نے کور کیا ہے۔ ایک چھوٹی سی اس میں مثال یہ دیتا ہوں، جیسے درالہ صاحب فرما رہے تھے کہ ہمارے جو ہے فارمر سے انلیگل ڈیڈکشن ہوتی ہے، کٹوتی ہوتی ہے، تو ہمارا جو اب پامرا اتھارٹی ہے، اس میں جو ہمارا پامرا ایکٹ ہے، اس کی ہماری ایک سیکشن ہے 25، اس کے تحت اگر کوئی کمیشن ایجنٹ فارمر کے ساتھ کوئی مال پریکٹس کرتا ہے تو اس میں 5 لاکھ تک جرمانہ ہے اس میں، اور منیمم جو ہے 1 لاکھ جرمانہ ہے۔ کتنے جرمانے ہوئے ہیں؟ اور دوسرا اس میں جو ہے امپریزنمنٹ جو ہے وہ 6 ماہ کی ہے، اور منیمم جو ہے 1 ویک ہے۔ قانون تو ہمارے پاس نہیں، بہتر اس میں یہ ہے، مسئلہ امپلیمنٹیشن کا آ جاتا ہے۔ اس میں ایشو یہ ہے کہ ایک تو ہم رینڈم جو ہے ہم اپنی چیکنگ کرتے ہیں، ہمارے جو سٹاف ہے آفیسر ہیں وہ رینڈم چیکنگ کرتے ہیں، تو وہاں پہ پرابلم یہ آتا ہے کہ جس فارمر سے وہ ڈیڈکشن ہو رہی ہوتی ہے یا وہ وہاں پہ کمیشن کی کوئی اوور چارجنگ ہوتی ہے، تو وہاں پہ ہمیں جو ہے نا کمپلینٹ چاہیے ہوتا ہے، جو ہم نے کمپلینٹ یا ہم نے کیس فائل کرنا ہے یا لانچ کرنا ہے، تو وہ فارمر بیسیکلی جو ہے وہ سامنے آنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ تو یہ ایک جو ہے ایک لوپ ہول ہے جس کی وجہ سے تھوڑا سا بینیفٹ جو ہے وہ کمیشن جو سب جگہوں پر یہی لوپ ہول ہے۔ یہ اس پہ ڈیٹیل سے بات کرتے ہیں۔ میں ایک بریک لے لوں، ناظرین ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ ڈاکٹر صاحب آپ سے پوچھتے ہیں کہ یہ ایگری بزنس میں ایگری مارکیٹنگ کہاں سٹینڈ کرتی ہے؟ اس کو بھی آپ دیکھتے ہیں، ڈسکس کرتے ہیں، یا صرف بزنس کے معاملات جو زراعت سے وابستہ ہیں، اور ان کے کون کون سے شعبے جو ہے وہ آپ زیر بحث لاتے ہیں اور ان پر تحقیق کرتے ہیں؟ جی بالکل، ایگری مارکیٹنگ ایک کمپوننٹ ہے ایگری بزنس کا۔ بزنس پورا ایک پورٹ فولیو ہے، اسٹارٹنگ فرام دی پروڈکشن اپ ٹو دی اس کی فائنینشیل مینجمنٹ، اور پھر اس کی مارکیٹنگ، اور پھر اس کی HR مینجمنٹ۔ بزنس تو ایک پورا ایک کمپوننٹ ہے۔ تو ہم تقریباً تمام ایشوز پہ ریسرچ کرتے ہیں، تمام ایشوز کو ہم ایڈریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تاکہ یہ تبھی ہمیں ایک پوری سٹوری سمجھ میں آتی ہے کہ کہاں کہاں پر ایشوز ہے۔
فار ایگزامپل ہم نے جب مینگو کا پروجیکٹ دراللہ صاحب بھی بات کر رہے تھے، ہم نے جب چلایا تو ہمیں پتہ چلا کہ اس میں بہت سارے لیبر کے ایشوز ہیں، یعنی ہیومن ریسورس کے ایشو ہیں، وہ ٹیکنیکلی ٹرینڈ نہیں ہے. تو پھر ہم نے اسی کو ایک اپنے ریسرچ کمپوننٹ میں رکھا کہ ایک جرمن کا پروجیکٹ تھا، انٹرنیشنل سینٹر فار ڈیسنٹ ورک اینڈ ڈیولپمنٹ، کہ کیسے ورک کو ڈیسنٹ بنایا جائے، کیسے فارمر لیبر کو ٹرین کر کے اس کو پراپرلی یونیفارم. آپ نے ایک ماڈل فرام جی کیا ماڈل، ہاں جی کاشتکاروں کو، Exactly. مطلب آپ نے تحقیق کی، جی فارن فنڈنگ سے تحقیق Yes, کی، پیسے yes. باہر سے آئے، اس پہ تحقیق کی، اور Yes. پھر ایک ماڈل فراہم کیا کہ آپ اس طرح اپنی جو آپ کی لیبر ہے، آپ کی جو کام کرنے والے مزدور ہیں، ملازمین ہیں، ان کو آپ تربیت دے سکتے جی ہیں. بالکل. تو اس کے اثرات کچھ مرتب ہوئے؟ جی اس کے ساتھ بالکل مرتب ہوئے. جب وہ ٹرینڈ فارمر جو ہماری اسٹڈی یعنی کہ جو ہماری ٹارگٹ فارمر تھے، ہم نے دیکھا کہ ان کی پروڈکٹیوٹی میں بڑا ریمارکیبل اضافہ ہوا ہے، کہ ایفیشنسی بہتر ہوئی لیبرز کی. کیونکہ لیبر کو جب آپ ایک پراپر یونیفارم دے دیں گے، اس کے ویجز اس کو اکارڈنگلی مل جائیں گی، اس کے ایک ہیلتھ ایشوز کو ایڈریس کر دیں گے، تو آٹومیٹکلی وہ اچھا پرفارم کرے گا. تو اس میں ویسٹیج جو ہے وہ آلموسٹ 5 سے 10% ریڈیوس ہوئی، کہ جو ویسٹ ہو رہا تھا پروڈکٹ آن فارم بات کر رہا ہوں، وہ بہتر ہوا. یہ ویلیو ایڈیشن کو بھی آپ دیکھتے ہیں؟ جی بالکل کہ ویلیو ایڈیشن. جی اصل تو ہمیں ایسے محسوس ہوتا ہے کہ ہم شاید اس شعبے میں عام آدمی کے سمجھنے کے لیے ویلیو ایڈیشن کو ہم ایسے سمجھ لیں کہ اگر عام ایک پھل ہے تو اس سے بہت ساری مصنوعات بنائی جا سکتی ہیں، تو ان مصنوعات کی طرف جو ہے ہم توجہ نہیں دیتے، اور ہم آم کو بطور پھل بیچتے ہیں تو ظاہر ہے پیسے اچھے نہیں ملتے. تو اس پہ کیا ورک کریں؟ جی بالکل بڑا اچھا سوال آپ نے کیا، اور اس میں بالکل ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ہم نے صرف فریش مینگو پہ کام نہیں کیا، ہم نے اس کی جو ویلیو ایڈڈ پروڈکٹس ہیں اس پہ بھی کام کیا. ہم نے باقاعدہ اس کا ایک برانڈ لانچ کیا، یونی فریش کا تو فریش مینگو کا برانڈ تھا، اور ہم نے یونی ویلیو ایک برانڈ لانچ کیا جس میں ہم ڈرائی مینگو، اس کے سلائس کو ڈرائی کر کے پیک کر کے ہم بیچ رہے ہیں. اس سال ہم نے اس کی پوری ٹیسٹ مارکیٹنگ کی ہے، اور تقریباً 25 فارمرز جو ہیں ہمارے ساتھ لنک اپ ہیں. لوکل مارکیٹ میں بھی اس کی کوئی ڈیمانڈ ہے؟ بالکل لوکل مارکیٹ میں ہی ڈیمانڈ ہے. اچھا، لوکل مارکیٹ اس سے پھر کیا بنتا ہے؟ کیا ایسے ہی اسے کھایا جاتا ہے؟ ڈرائی مینگو جیسے آپ چپس کھاتے ہیں، ٹھیک ہے، پوٹیٹو چپس ہوتے ہیں، اچھا اس طرح ایسے ڈرائی مینگو جو ہے چپس کہہ لیں اس کو، اچھا ٹھیک ہے، بٹ وہ چپس کی طرح نہیں ہے وہ، لیکن ایک ڈرائی اس میں، یعنی کہ اس میں موائسچر نہیں ہے، موائسچر کنٹینٹس نہیں ہے، سویٹنس ہوگی اس میں، سویٹنس ہے ویسے. کیونکہ دیکھیں فریش تو اس کی ایک لمیٹڈ لائف ہے، اس کو جتنا بھی آپ کر لیں تو 30-35 ڈیز تک میکسیمم آپ بہت کنٹرول ایٹماسفیئر میں رکھیں تو رہ سکتا ہے. لیکن ڈرائی جو ہے وہ آپ 1-1.5-2 سال تک بھی کر سکتے ہیں اسٹور اس کو، اور پراپرلی آپ اس کو کریں. تو ویسے بھی ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے. کاشتکار ان سارے معاملات کو سمجھتا نہیں ہے، اس کے پاس وسائل نہیں ہے، یا ٹیکنیکل نو ہاؤ نہیں کہ وہ ویلیو ایڈیشن کی طرف جا سکے. اس پہ بھی آپ نے تحقیق کی ہوگی، کیا نتیجہ کیا نکلا؟ اس میں نتیجہ یہ نکلا ہے کہ جی یہ ساری باتیں جو آپ نے کی ہیں، یہ سارے ایشوز وہاں ایگزسٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے تو اویئرنیس نہیں ہے، پھر سیکنڈ ریسورسز نہیں ہیں، اسکلز نہیں ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کو پھر مارکیٹ کا نہیں پتا کہ کہاں یہ سیل ہوگا. تو آٹومیٹکلی جب ایک نئی چیز ہے اور اس کی ٹیکنالوجی نہیں ہے تو اس کو ٹیکنالوجی تک ایکسیس نہیں ہے، یہ ساری چیزیں. آپ بھی آصف صاحب اس پہ ویلیو ایڈیشن پہ کام کر رہے ہیں کہ دیکھیں نا جی، اگر وہ پروڈکٹ ہے اگر ویلیو ایڈڈ ہو جائے گی تو ظاہر ہے وہ قیمتی ہو جائے گی، پیسے بھی اچھے مل جائیں گے. ویلیو ایڈیشن پہ ہم اب ہمارا پامرا کے تحت جو ہے ہمارے اس میں گریڈنگ اور پیکنگ کے یونٹس جو ہیں ان کے پہ کام ہو رہا ہے، پلس اس پہ ہم گریڈنگ کے جو ہیں اسٹینڈرڈ وہ بنا رہے ہیں. اس کے علاوہ جو ہمارے کولڈ چین ہے اس پہ کام ہو رہا ہے. تو الٹیمیٹلی یہ ساری چیزیں جو ہے ان لانگ رن جو فارمر کے بینیفٹ کے لیے جائیں گی، کہ اگر ایک ٹائم میں اگر کسی پروڈکٹ کا ریٹ کم ہوتا ہے تو اس میں وہ کولڈ چین میں چلا جائے، اور جب ریٹ بہتر ہو تو اس کو سیل آپ اس کے لیے گائیڈ لائن فراہم کر رہے ہیں، یا گورنمنٹ کے لیول پر بھی یہ سارا کچھ ہو رہا ہے؟ کولڈ چین بن رہی ہے، اسٹوریج بن رہے ہیں؟ گورنمنٹ لیول پہ ہی اس پہ کام ہو رہا ہے، کیونکہ ہمارا پامرا کا جو سیٹ اپ ہے ابھی وہ فلی فنکشنل نہیں ہے، اس میں ٹرانزیشن میں ہے. وہ ہوپ فلی جب یہ مکمل ہو جائے گا تو یہ ساری چیزیں اس میں گریڈنگ، پیکنگ اور کولڈ چین کے سارے پروسیس جو ہیں کمپوننٹ یہ شامل ہیں اس میں. درالا صاحب سر، یہ سب سے بڑا گلہ کاشتکار کو ہے کہ کھیت میں وہ 10 روپے کلو آلو بیچ رہا ہوتا ہے، ریڈی پر جو ہے وہ 60 روپے 70 روپے کلو بک رہے ہوتے ہیں. ٹماٹر اسے وہ 5 روپے کا ریٹ مل رہا ہوتا ہے، ریڈی پر 50 روپے بک رہے ہوتے ہیں. آپ بطور کاشتکار اس کا ذمہ دار اگر آپ ڈھونڈنے نکلیں تو تعین کیا کریں گے کہ کہاں خرابی کہاں ہو رہی ہے؟ بڑا آسان حل ہے جناب. ہم نے غلطی یہ کی کہ جب ہم نے فارمر کی پروڈیوس کو کنزیومر تک ہم نے پہنچانا تھا تو ہم نے درمیان میں ایک منڈی نام کی ایک چیز اسٹیبلش کر دی. ٹھیک ہے.
मंडी को वो चूँकि एक लिमिटेड जगह है, उसमें लिमिटेड लोग हैं, एक स्पेसिफिक नंबर ऑफ बिजनेसमैन वहाँ वर्किंग कर रहे हैं, वो एक कम्युनिटी हमने डेवलप कर दी। जब तो आबादी थोड़ी थी, प्रोड्यूस कम थी, तो वो गुजारा होता रहा। अब आपका ये पूरा बिजनेस जो है वो हाईजैक्ड है। एक मखसूस कम्युनिटी, एक मखसूस ग्रुप ऑफ सम पीपल, अब वो उनके हाथ में, पूरी मंडी उनके हाथ में है। आपके ख्याल में आड़ती जिम्मेदार है? डेफिनेटली ये इस सारा जो दरमियान में ये डिफरेंस आ रहा है, इसका जो हल है, देखें हमें तजर्बे करने की ज़रूरत नहीं, हम बने बनाए मॉडल मौजूद हैं। जर्मनी की मैं मिसाल देता हूं। आड़ती को हम माइनस कर दें, आड़ती को निकाल, आड़ती तो ऐसा बंदा है जो आपको ज़रूरत के तहत कर्जा भी दे देता है, आपकी फसल जो है वो खराब हो रही होती है उसको संभाल भी लेता है, बेच के पैसे भी घर पहुंचा देता है। जी बिल्कुल, घर नहीं पहुंचाता सर, और ना ही वो खुद बेचता है, वो हम ही लेके जाते हैं और वो उसके पास हाजिर जो ग्राहक। इसमें एक बहुत बड़ी बहस है, हम इसमें अगर हमारे पास वक्त बहुत थोड़ा है, इसका देखिए जर्मनी के पास एक बड़ा ज़बरदस्त मॉडल है। जर्मनी में 2 किस्म की वेजिटेबल फ्रूट मार्केट्स हैं, एक वो जो बिजनेस ओरिएंटेड पार्टीज़ की हैं, एक वो जो फार्मर मार्केट्स हैं। फार्मर वहाँ अपनी प्रोड्यूस लाता है, वहाँ वो अपना थड़े पे लगा के बैठ जाता है, जो कंज्यूमर्स हैं वो डायरेक्ट वहाँ से परचेज करते हैं। तो फार्मर को यहाँ भी किसी ने नहीं रोका है, यहाँ रोका है। आप ये बात हम कह सकते हैं कि जी किसी ने नहीं रोका, लेकिन आप करके दिखाएं। कोई फार्मर यहाँ अपना एक लगाए, छोटा सा कोई अड्डा ठिया, उसको शाम तक इंशाल्लाह उसको समझ आ जाएगी कि उसके साथ होता क्या है। बताएं ना, अब इस दफ़ा डेफिनेटली सर यहाँ माफिया उसको नहीं चलने देगा, उसका सारा उसके आम उठा लेंगे, उसके तंबू उखाड़ देंगे। अभी इस दफ़ा ये एग्री मार्केटिंग वालों ने जोर लगाया है, ये बहुत अच्छा स्टेप इन्होंने लिया, मैं इनको शाबाश देता हूँ। इस दफ़ा इन्होंने फार्मर का एक कम से कम एक दीवार के साथ एक जगह इस्टेब्लिश करने की कोशिश की कि ये एक खौफ तोड़ा जाए लोगों का। मंडी के बाहर, मंडी के अंदर दीवार के साथ जहाँ इनका कंडा लगा हुआ है, इसके साथ इन्होंने कोशिश की। इस दफ़ा हुआ नहीं अभी तक इनसे, लेकिन कोशिश इन्होंने की कि ये फार्मर फ्लोर यहाँ बनाया जाए और यहाँ पर लोग आके अपनी प्रोड्यूस। साहब ये बात समझ नहीं आती कि देखिए ना, 5 रुपए वाली चीज़ जो है 50 रुपए में बिक रही है और हम सिर्फ एक शख्स को जिम्मेदार करार देते हैं कि जी वो 45 रुपए वो ले रहे हैं आड़ती। इसके अंदर कुछ और भी साइंस है, इसके अंदर और भी साइंस है। आपका जो असल जो आउटलेट है ना, जो कंज्यूमर को जो चीज़ फराहम करता है, वो है आपका रेडी वाला ज़्यादा। अब सूरत हाल ये है कि रेडी वाले ने ज़्यादा से ज़्यादा 8 से 10 हज़ार रुपये का आज सुबह मंडी से सामान लेना है और उसके घर का 2000-1500 रुपये उसका खर्चा है रोटी फैमिली का। उसने उस थोड़े से माल, उस रेडी पर जितना माल समा सकता है, उसने उसमें से अपने घर के लिए 2-4 हज़ार और 2-4 हज़ार उसने अपनी सेविंग के लिए अलहदा करने। 40-50% उसने प्रॉफिट रख लिया। एग्जैक्टली, ये जो असल मसला है जिस पे कोई नहीं सोचता। अब ये डिप्टी कमिश्नर साहब भी, एसपी साहब भी मंडी में जाके बोली रुकवा देते हैं। भाई वहाँ बोली रुकवाने का क्या फ़ायदा है? बोली तो रुक गई, रेडी वाले को और सस्ता मिल गया, मार्केट में रेडी वाले ने 1 रुपया कम नहीं करना। जो असल इशू है उस पर कोई आता नहीं है। हमें अपने मुल्क से इस रेडी माफिया को ख़त्म करना है। जब तक आप इस रेडी माफिया को ख़त्म नहीं करेंगे, आपकी चीज़ें प्रोड्यूसर कंज्यूमर तक सस्ती नहीं पहुंच सकती हैं, क्योंकि उसने थोड़े कैपिटल तो खौफनाक हद तक बढ़ गई हैं और बढ़ती जा रही है। और ऐसा लगता है कि पूरा कारोबार रेडी में। अब आपको मैं एक बात बताऊँ, इस बारे में एक कहा जाता था कि जी रेडी जो है ये एक गरीब आदमी है, अपनी डेली रोज़ी कमाता है। अब इस कंसेप्ट में ये वैसे सुन रहे हैं आसिफ साहब, मैं इनको फूड फॉर थॉट दे रहा हूँ। अब रेडी वाला गरीब नहीं है, रेडी वाला अब आप चले मेरे साथ में बोस्टन रोड पे, आपको बताता हूं नहीं है ना, वो टैक्स देता है। नहीं सर, उसको छोड़ें, वो रेडी वाला अब नहीं रहा। मैं जो बात बता रहा हूँ, अब रेडी वाले की 20-20 रेडियाँ हैं। अच्छा, हाँ, वो उसका गोदाम है, वहाँ से वो 20 रेडियाँ सुबह तैयार करता है। 600 से 700-800 रुपये डेली पे एक बंदे को वो रेडी देता है। अच्छा, उसे कहता है ये तुम्हारे पास ये आज 2 मन सेब है, ये इतने का मैं तुम्हें दे रहा हूँ, मुझे शाम को तुमसे ये से फॉर एग्जांपल ये 15,000 मुझे चाहिए तुमसे, एक मिसाल है। अब तुम 700 मैं तुम्हें दूंगा, मुझे 15,000 चाहिए। अब वो आज़ाद है कि वो जितना मर्जी टीका लगा सके। ये असल में ये प्रॉब्लम, इस पे मैंने इतनी रिसर्च की, ये बेसिकली आपकी जो कंज्यूमर मार्केट है, जो एक्सेस जहाँ पर आपके कंज्यूमर का है, वहाँ पर वो लूटा जा रहा है। मंडी में एसपी साहब, डीसी साहब, मैजिस्ट्रेट्स वहाँ जितना मर्जी बोली काम करवा लें, कंज्यूमर को उसी प्राइस पे मिलेगी जिस पे कल बिकी थी। आसिफ साहब, तो बड़ी खौफनाक सूरत हाल है जो बता रहे हैं, आपके इल्म में है ये सारा मंजरनामा जो कुछ हो रहा है? देखें, धराला साहब के मौक़िफ़ से मैं जो है इत्तेफाक नहीं करता। अब अगर हम सब्ज़ी मंडियों की हम मिसाल लें तो हमारी हर मंडी के अंदर हमने एक स्पेस एलोकेट की हुई है फार्मर प्लेटफार्म के नाम से।
वहाँ पे टेंटेज प्रॉपर फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं। हमारा कोई छोटा फार्मर अगर कोई डायरेक्ट कोई चीज़ वहाँ पे सेल करना चाहता है तो वो वहाँ पे जगह मौजूद है, वो वहाँ पे जाए, जो ऑक्शन की टाइम है वहाँ पे उस पर कोई चार्जेस नहीं है, फ्री ऑफ कास्ट है, वो वहाँ पे जाए, वहाँ पे अपनी प्रोड्यूस जो है वो सेल करे और सेल करने के बाद अपना वो जो भी उसकी इनकम है वो ले और घर चला जाए। उस पर ना उस पर कोई कमीशन है, ना उस पर कोई आड़ती के कोई चार्जेस हैं, ना ही उस पर कोई मार्केट कमेटी के चार्जेस हैं, वो फ्री ऑफ कास्ट है। और जहाँ तक मंडी के अंदर जो है ओवर चार्जिंग का फरमा रहे थे, ये जो रेडी वाला एलिमेंट है, नहीं मैं मंडी से आगे चलते हैं ना। मंडी के अंदर जो ऑक्शन का सिस्टम है वो एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम है, वो डिमांड एंड सप्लाई का जो हमारा मैकेनिज्म है वो रेट को डिटरमिन करता है। उस रेट पे जब ऑक्शन हो जाती है, होर्डिंग वाले आ जाते हैं तो देखिए सब्जियात की तो होर्डिंग होती नहीं है। सब्जियात जो है ये तो पेरिशेबल आइटम्स हैं। अब टमाटर की क्या होर्डिंग होगी कि एक दिन आपने परचेज किया है तो दूसरे दिन ये ज़ाया हो जाएगा। और सारे फल पूरा साल दस्तयाब होते हैं। देखिए जो फ्रूट है हमारा, फसल आई है, ताज़ा फसल आई है, अगर वो पैसे वाला आदमी है जिसके पास कोल्ड स्टोरेज है, सारा कुछ है, उसने उठा के सारी फसल वहाँ डाल दी है और पूरा साल अपनी मर्जी के पैसों से चलाई है, तो आप इसको अक्सर नज़रअंदाज कर देंगे जी ऐसा कुछ नहीं, ये नहीं, होल्डिंग के ज़ुमरे में वो नहीं आता। वो ऐसे है कि जो हमारी सब्जियात हैं ये तो हमारे रूटीन की आइटम है, ये पेरिशेबल आइटम है और ये कंज्यूम होती रहती हैं। एक दिन अगर वो कंज्यूम नहीं होगी दूसरे दिन अल्टीमेटली वो जो है वो ज़ाया हो जाएगी। जहाँ तक हमारे फ्रूट्स हैं, चूँकि फ्रूट्स का हमारा जो है जो हमारे अपर एरियाज़ हैं, हमारे कोल्ड एरियाज़ हैं, KP के उस साइड से हमारे आते हैं, तो चूँकि एक सीज़न है, सीज़न के अंदर जितनी उसकी कंजम्पशन होनी होती है वो हो जाती है। रूटीन में मार्केट का जो फ्लो है वो चलता रहता है। जो हमारी सरप्लस प्रोड्यूस होती है वो हमारे कोल्ड स्टोरेज में चली जाती है ताकि ऑफ सीज़न में हमारे पास उन चीज़ों की अवेलेबिलिटी मौजूद रहे और हम उसको इस्तेमाल कर सकें। फ्रोज़न वेजिटेबल का आंसर भी है और उस पर भी ज़रा डिटेल से बात करते हैं। मैं एक ब्रेक ले लूँ, फिर ब्रेक के बाद इस पर बात करते हैं। नाज़रीन, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। ये फरमाएं आसिफ साहब, ये वैसे प्रोटेक्शन के लिए कीमत अपने मुनासिब हद तक रखने के लिए आपके पास मैकेनिज़्म क्या है? हमें ज़रा आसान लफ्ज़ों में समझाएं कि ये कंट्रोल कैसे हो जाता है? देखिए इसमें काफ़ी सारी जो है हमारे एग्रीकल्चर मार्केटिंग ने भी ट्रांसफॉर्मेशन की है, हो रही है, चलती रहेगी, क्योंकि एक प्रोसेस है, उसमें बेहतरी की गुंजाइश हमेशा मौजूद रहती है। एक तो हमने हमारे डिपार्टमेंट ने मंडी ऐप के नाम से एक PITB की हेल्प से एक हमारी ऐप जो है की है इनकी है हमारी मंडियों के अंदर। वहाँ पे जो हमारी अराइवल होती है वो उसमें डिजिटाइज होती रहती है, हमें उसका जो है फोरकास्टिंग में आसानी हो जाती है कि किस सीज़न में किस चीज़ की जो है शार्टेज एक्सपेक्ट हो सकती है, तो उसमें हमने क्या मेजर लेने हैं। दूसरा, वहाँ पे हमने फार्मर के लिए जो है बना दिए हैं, प्लेटफार्म बना दिए हैं, उनको डायरेक्ट को सेल करना चाहता है तो वहाँ पे सेल कर सकता है। तीसरा, वहाँ हमारा जो है जो सिस्टम है, जहाँ तक ये फरमा रहे थे ना कि मंडियों के अंदर ओवर चार्जिंग, मंडियों के अंदर ओवर चार्जिंग नहीं होती, वहाँ पे एक सिस्टम है, सेटअप है, उसके तहत वो प्राइसेस जो है हमारी होल सेल की रेगुलेट होती हैं मंडी के अंदर। मंडी के अंदर से जब चीज़ हम होल सेल रेट देते हैं, फिर उसका एक गवर्नमेंट का एक तयशुदा फार्मूला है, उसके हिसाब से हम उस पर प्रॉफिट मार्जिन ऐड करके पेरिशेबल और नॉन पेरिशेबल का हम रिटेल का रेट जो है मार्केट का दे देते हैं। अगर मंडी के अंदर एक चीज़ का रेट 20 रुपये जो है हमारा होल सेल का आ रहा है, तो उसमें जो ड्यू मार्जिन है हम उसमें सपोज हम उसमें 5 रुपये ऐड करके अगर 25 रुपये मार्केट में उसका रिटेल रेट दे देते हैं, तो ये लैप्स जो है वो मार्केट कमेटी के एंड पे नहीं है। बेसिकली अब इस रेट की जो इम्प्लीमेंटेशन है ये वहाँ की डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो है उसने एनफोर्स कराना है प्राइस कंट्रोल एक्ट के तहत। अगर रेडी वाला या कोई शॉपकीपर 25 की बजाय अगर वो 50 की सेल कर देता है तो उसका ब्लेम मार्केट कमेटी या एग्री मार्केटिंग पे नहीं आता, बल्कि इसकी प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स जो नोटिफाई होम डिपार्टमेंट करता है या डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन करवाती है। रिजल्ट ये है कि जो कंज्यूमर है वो पिस रहा है और वो परेशान है। डॉक्टर साहब से पूछते हैं, डॉक्टर मुबशर साहब आप बताएं आपकी तहकीक क्या कहती है, ये जो कंज्यूमर और फार्मर के दरमियान इतना बड़ा गैप है, ये इसकी वजूहत क्या हैं और आपके ख्याल में किस तरह फुलफिल हो सकता है? जी बिल्कुल, इसमें देखें हम इसे कहते हैं टू एक्सट्रीम एंड ऑफ द चेन, कि एक तरफ प्रोड्यूसर है वो उस किनारे पर खड़ा हुआ है, वो उस किनारे पर, और दोनों ही पिस रहे हैं। इसमें नो डाउट कि ये एक हकीकत है, ये एक फैक्ट है, हो रहा है ऐसे ही हो रहा है। कंज्यूमर को जो पैसे पे कर रहा है उसकी क्वालिटी नहीं मिल रही। ठीक है।
اور جس کا جہاں داؤ لگ رہا ہے. فارمرز جو پیدا کر رہا ہے اس کو اس کی قیمت نہیں مل رہی. اب اس میں بیسیکلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ کچھ جو رول ہے وہ تمام پلیئرز کا ہے. اس میں گروورز بھی شامل ہیں, اس میں مڈل مین بھی شامل ہے, اس میں ریٹیلر بھی شامل ہے, اور زیادہ جو رول ہے وہ ریگولیٹری میکانزم کا ہے. جیسا کہ آصف صاحب نے بھی کہا کہ دو حصے ہیں بیسیکلی. ایک ہے ایگریکلچر مارکیٹنگ جس نے ہول سیل کی مارکیٹس کو ریگولیٹ کرنا ہے, وہ ان کا کام ہے. کچھ ہیں ایڈمنسٹریٹو کنٹرول جو کہ ایڈمنسٹریشن نے کرنے ہیں, فار ایگزامپل کنزیومر پرائز کو مینیج کرنا, وہ سارا یہ ان کا کام ہے. تو ہمارے ہاں کیونکہ ہم بیسیکلی نیشن آف شاپ کیپر بن چکے ہیں, یعنی کہ آپ جہاں جائیں جہاں مرضی دکان کھول لیں, کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے, جہاں مرضی کھڑے ہو کے کوئی چیز بیچ دیں, کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. اب کیونکہ ظاہر ہے ایک سوشل فیکٹر ہے, بہت سارے ایشوز ہیں, لوگوں کو روزگار چاہیے, چھیڑنا نہیں ہے کسی کو, چھیڑنا نہیں, جو پریشان نہ کریں, چاہے جو جتنا مرضی قانون توڑتا جائے, جو کوئی اس کی افراتفری چھیڑنا نہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی بھی ہماری یہ اوپن اینڈڈ مارکیٹس ہیں, کنزیومر مارکیٹ جنہیں ہم کہتے ہیں, اس کی ریگولیشن کی بہت اشد ضرورت ہے. اس کو پراپرلی ریگولیٹ کیا جائے, اس کا کوئی ریگولیٹ کس طرح, وہ کیا میکینزم ہو, کوئی سپورٹ پرائس ہو, فکسڈ پرائس ہو کہ بھئی ٹماٹر کی سیزن میں یہ قیمت ہوگی جی, وہ فارمر کو بھی پتہ ہو, کنزیومر کو پتہ ہو. کیا آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں؟ وہ تو ہو رہا ہے, یہ فکس بھی کرتے ہیں, سب کچھ ہوتا ہے, لیکن امپلیمنٹیشن نہیں ہے. بنتا ہے, یہ نہیں ہے کہ پرائس نہیں فکس ہوتی, پرائس بھی فکس ہوتی ہے, سب کچھ ہوتا ہے, لیکن جب اتنی زیادہ چیزیں ان ریگولیٹڈ ہوں گی کہ ایک بندہ یہاں کھڑا ہے, دوسرا دوسرے چوک میں کھڑا ہے, تیسرا تیسرے چوک میں کھڑا ہے, ریڈیو کی جیسے آپ نے کہا کہ لائنیں لگی ہوئی ہیں. لیکن اب یہ تو کمپٹیشن ہو گیا, تو ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے فارمولے سے اس کمپٹیشن میں ہیلدی کمپٹیشن ہونا چاہیے اور مناسب پیسوں پر جو ہے, لیکن ایسا ہو نہیں رہا, اس لیے کہ کارٹلز ہے نا اس میں. جیسے درالا صاحب فرما رہے ہیں کہ اس میں مافیاز انوالو ہو گئے, تو آپ ویسے سجیسٹ کیا کرتے ہیں, آپ کے ذہن میں کوئی تجویز ہے کہ یہ اس طرح کنٹرول میں آپ کو عرض کرتا ہوں سر, آپ پرائس کی ریگولیشن کو تو ابھی تھوڑا سا ایک سیکنڈ کے لیے نا اس کو رکھیں. 1962 میں ایوب خان صاحب کے دور میں یہ گرین ریولوشن کے تحت یہ مارکیٹ کمیٹیاں اور یہ منڈیوں کا وجود انہوں نے اس کو ریگولرائز کیا. ان کے اپنے منڈیوں کے ایکٹ میں قانون کے مطابق 1 روپیہ 6 آنے فی سینکڑا یہ کمیشن مقرر تھا. یہ ایکٹ ہے, اسمبلی کا جو بل پاس ہے 1 روپیہ 6 آنے تھا یہ. اب اس میں جو وہ چونکہ پرپورشنیٹ ہے کہ جیسے جیسے چیز کی ویلیو کموڈیٹی کی بڑھے گی, وہ 1 روپیہ 6 آنے سینکڑا بھی بڑھتا جائے گا, اس لیے اس کی ویلیو خود بڑھے گی, اس کی پرسنٹیج بڑھانے کی ضرورت ہے. 1974 میں یہ شور مچا تو یہ 2 روپیہ 40 پیسے کیا گیا. اچھا, اس وقت بھی اسمبلی میں بل پاس ہوا, یہ امینڈ کیا گیا اس کو کہ جی اب مجھے یہ بتائیں کہ 2 روپیہ 40 پیسے سینکڑا جہاں کمیشن ان کی کتابوں میں لکھا ہے اور منڈی میں آڑتی لے رہا ہے 10 روپے سینکڑا, یہ آج تک اس کو روک سکے. باقی تو ساری چیزیں چھوڑیں, جو چیز ان کے انگوٹھے کے نیچے ہے یہ آج تک اس کو نہیں روک سکے. ہماری کسی کو, یہ نہیں کہ ان کا نام لے رہا ہوں, مطلب پچھلی 50 سال کی کوئی گورنمنٹ کسی نے ان کی اپنی مرضی. اب سر آپ خود سوچیں, جو پروڈیوسر 12 مہینے اس کھیت کو سانبھے, سردیوں میں پانی لگائے, جون کی چلچلاتی دھوپ میں پانی لگائے, رات کو سانپ اور بچھوؤں پہ پیر رکھ کے جائے, اس کو تو ملے 90%. اسے پتہ ہی نہیں ہے کتنا ملے گا, اس کو تو ملے, چلیے جو آج پرائس ہے, جو آج کی پرائس ہے ہم اسی کی بات کر لیتے ہیں, اس کو تو ملے 90%. اور جس نے 2 منٹ میں ایک آواز لگائی وہ لے گیا 10%. مطلب 365 دن والا لے گا 90%. آپ سجیسٹ کیا کرتے ہیں, مطلب اس کو 5% پہ لے جایا جائے, آڑتی کا جو کمیشن ہے جی اس کو 5% کر دیا جائے. سر اصل میں بات یہی ہے, ہمارے اس نظام کے پیچھے نا سر اندھیرے میں چھپا ہوا ایک ہندو ساہوکاری نظام بیٹھا ہے جو اس سارے سسٹم کو اور گورنمنٹ کو فیل کرتا ہے. وہ ادھار پہ پیسے دیتے ہیں, وہ بہی کھاتے والا سسٹم ہے, اس پہ وہ سود لگاتے ہیں, اس کو سود کو انہوں نے شکل دی ہوئی ہے, نفع کا نام دیا ہوگا, اور اس کو جب اس کی پروڈیوس آتی ہے تو اس کو چھرا پھیر دیا جاتا ہے کہ تو پیسے نہیں لے سی ساڑھے کو. اب یہاں پر ایک بہت بڑا رول ہے گورنمنٹ کا. گورنمنٹ اس فارمر کو اگر بینک ریٹ پہ سپورٹ کر دے گی تو ان پٹس کے پیسے اس کو کہیں سے لینے کی ضرورت نہیں نا سر, پھر وہ بلیک میل بھی نہیں ہوگا نا سر آرتی کے پاس. تب آپ کا یہ جو بھائی جان بتا رہے ہیں آصف صاحب کہ یہ جو پبلک والی جو فلورز انہوں نے بتائے ہیں, گروورز فلور جو ہیں, وہ تب کامیاب ہوں گے جب آپ اس گروور کے بال, ہاتھ, پیر, ایک ایک بال اس کا قرضے میں بندھا ہوا ہے, اس کو وہاں سے جان چھڑوائیں. یہ ہندو ساہوکاری نظام سے پیچھے جب تک نہیں چھوڑتا. حکومت نے کوشش تو کی ہے کہ آسان شاید پر سستے قرضے, چھوٹی لیمٹ کے قرضے دیے جائیں. ہاں جی, لیکن شاید میرے خیال فارمرز تک اس کی اویئرنیس بھی اتنی نہیں ہے, اس کا لینا بھی اتنا آسان نہیں ہے. سر اس کا پروسیجر اتنا مشکل ہے, پھر اس کے اوپر جو انہوں نے انٹرسٹ ریٹ رکھا ہوا ہے وہ ہے کائبر +7
अब काइबर स्टैंड्स फॉर कराची इंटर बैंक एक्सचेंज रेट। अब अगर आपने काइबर +7 ही कर रहे हैं ग्रोअर को, तो फिर वो कहेगा तो फिर तो व्यापारी वो 10% वो उधर ही दे दें, उधर तो 14% जहाँ देने से बेहतर पैसे भी फौरी मिल जाएंगे पैसे और वापसी भी जो है वो उसमें प्रॉपर्टी प्लाज नहीं करवानी पड़ेगी। सर ये एक बड़ा कॉम्प्लेक्स इशू है, इस पे हमें कोशिश हर कोई कर रहा है। सबसे पहली बात ये कि जो कुछ तो कानून में लिखा हुआ है सर, उसको इम्प्लीमेंट करवाया जाए। ठीक है, जो आज भी किताबों में कमीशन अलाउड है हमने, आप वहाँ से शुरू करें, उसको इम्प्लीमेंट करवाएं। चले वहाँ तो 10% इम्प्लीमेंट करवा लें जी, आगे रेडी वाले से कैसे आगे करवाएं? जी हाँ। अब उसका तरीका मैं बताता हूँ। आप जब तक अपने सेल पॉइंट्स आइडेंटिफाई नहीं करते, आपको छोटे छोटे फासलों के बाद आपको एक सेल एरिया जो है, ये बरतानिया लंदन की मैं आपको मिसाल ये अब जो है आसिफ साहब से पूछते हैं ना जी, ये जो आपने सजेशन दी हैं, ये ख़ास तौर पे ये ग्राउंड फ्लोर जिनका हम जिक्र थड़े उसको कह लें, ये थड़े आपने सिर्फ मंडी में मुख्तस कर दिए हैं। अगर ये शहर में मुख्तस कर दिए जाए, छोटे छोटे पॉइंट्स बना के, और थड़े जो है वो बेशक आप रेंट आउट भी कर दें, काश्तकार आए वो अपना दिन का किराया दे और उस पर अपनी दुकान लगा के शाम को अपनी प्रोडक्ट बेच के चला जाए, तो इस पे कोई कहीं और नहीं हो रहा? नहीं, इसमें ये देखें ना आप, जो मंडी के अंदर कंसेप्ट है ना थड़े का या फार्मर मार्केट का, तो वहाँ पे तो होल सेल का रेट है, मतलब फार्मर उसमें सेल करेगा होल सेल रेट पे बल्क में। जहाँ तक ये सेकंड पोर्शन जो दराला साहब फरमा रहे हैं, ये एक रिटेल का है। तो रिटेल में गवर्नमेंट इस सूरत हाल में यहाँ पे जो है हमारे कंज्यूमर उनको फाइनेंस कर रही है या सपोर्ट कर रही है कि वहाँ पे उन्होंने रिटेल जो है मुख्तलिफ शॉप्स लगाई हुई हैं, जैसे सहूलत बाज़ार का नाम है। सहूलत बाज़ार बेसिकली यही चीज़ें हैं कि जो गवर्नमेंट का एक रेट नोटिफाई होता है, वो हर मार्केट के अंदर एक सहूलत बाज़ार बना हुआ है, तो वहाँ पे वो सारी चीज़ें उस नोटिफाइड रेट पे अवेलेबल है, वहाँ पे ख़रीदी जा सकती हैं। अच्छा नहीं है, लेकिन ये है कि हर जगह पे एक आउटलेट बना देना, मतलब ये भी एक उसमें HR चाहिए, सारा सिस्टम चाहिए। लेकिन एग्जिस्टिंग हम देखें तो सहूलत बाज़ार जो हैं वो बेहतरीन सर्व कर रहे हैं, लोग वहाँ से क्वालिटी की चीज़ें ले सकते हैं वहाँ, और नोटिफाइड रेट पे ले सकते हैं। धराला साहब ये वो मैं आपकी बात सुनता हूँ, ये बताएंगे, ये देखें ना 7-10 दुकानें होंगी सब्जी की जी, और इतने ज़बरदस्त अंदाज से एक ही रेट रख के बैठे होंगे जी, आपको कहीं से भी कोई सस्ती चीज़ नहीं मिलेगी। मेरी बात अगर थोड़ी सी एक सेकंड मेरा और ले लेते तो ये आसिफ भाई को भी क्लियर हो जाता। मैंने ये नहीं कहा कि यहाँ फार्मर मार्केट बनाई जाए, यही रेडी वाले ही बेचें। लेकिन आप एक हर जगह स्पेसिफिक एरिया बनाएं सेल का, यही रेडी वाले बिजनेस करें, वहाँ से भी यही लाएं। सब जब वो एक लिमिटेड जगह होगी, वहाँ पर इनका एक आदमी भी सुपरवाइज कर सकता है। अब इस वक्त जो ये मार्केट कमेटी से रेट बनाती है ना सर, उसकी हैसियत डॉक्टर साहब सिर्फ इतनी है कि वो फोटो स्टेट सुबह जाता है बंदा, 20 रुपए वो लेता है हर दुकान से। आप सुबह मेरे साथ चलें, 20 रुपए लेके फोटो कॉपी के बस 20 रुपए इनके बंदे ने लेने हैं, फोटो कॉपी देनी है, और उसके बाद वो फोटो कॉपी उसने एक कोके के साथ लटका देनी है, और करना उसने वही कुछ है जो वो कर रहा है। इस फोटो कॉपी की कोई हैसियत नहीं, इस रेट बनाए की कोई हैसियत नहीं, इसकी मार्केट में कोई वैल्यू नहीं। ये सिर्फ एक 20 रुपए हैं जो सुबह इकट्ठे हो रहे हैं, और इसके अलावा ये कुछ नहीं है। फिर इस पे हम सिर्फ रोते रहेंगे और एग्जैक्टली खामोशी से बर्दाश्त करते रहेंगे। 100% यही है। अगर सच मेरे से पूछें और हल्फन मेरे से पूछें तो ये जितनी भी हम बहस कर रहे हैं, इसका मार्केट में 1 टके का असर नहीं। अच्छा नहीं, खैर मैं इस बात से तो आपसे इतफाक नहीं करूँगा, क्योंकि बहस करने से ही बेहतरी के रास्ते खुलते हैं। तो हमारी इस बहस से यकीनन ये नाजरीन भी देख रहे होंगे और जो ऑफिशियल्स हैं वो भी देखते हैं, तो वो सारे किसी नतीजे पर पहुंचेंगे, कोई ना कोई रास्ता ज़रूर तलाश सर। करेंगे। ये एक सच्ची बात ये है, ये जब तक आप अपनी जो कंज्यूमर मार्केट्स हैं ना सर, आप उनको एक जगह पे लिमिटाइज नहीं करते, छोटी आपकी, वहाँ आपका सरकारी एक बंदा भी बहुत हो जाएगा, वो घूमता रहेगा, मॉनिटर करता रहेगा और मौके पे वो करेगा। आप देखिएगा इसका फायदा आएगा। अब उसके 2-3 फायदे और भी हैं जो यहाँ हम बयान करते हैं। थोड़ा सा आगे चलते हैं, डॉक्टर मुबशर साहब से पूछते हैं। ट्रैफिक का मसला आपका क्लियर हो जाएगा, सड़कों पे आपकी रेडियो बहुत सारे बात है, अगर आप इसको एक डिसिप्लिन अंदाज से आगे लेके चलें। डॉक्टर मुबशर साहब, हमारा इस प्रोग्राम का मकसद एक ये भी है कि हमारे यहाँ बेरोज़गारी की एक बड़ी लहर है और बहुत सारे लोग बेरोज़गार हैं, देहात में भी और शहरों में भी, और पढ़े लिखे नौजवान भी और कम पढ़े लिखे भी, एक लहर है बेरोज़गारी की। तो हम इसमें वो रास्ते भी तलाश करने की कोशिश करते हैं जिससे लोगों को रोज़गार मिल सके। क्योंकि आपका शोबा जो है वो तहकीक से वाबस्ता है, तो आपने इस पर ज़रूर सोचा होगा कि इस एग्री मार्केटिंग में, एग्री बिज़नेस में लोगों के लिए वो क्या रास्ता है जिसके ज़रिए उन्हें रोज़गार मिल सकता है थोड़ी इन्वेस्टमेंट के साथ। लोगों के पास पैसे भी नहीं है, थोड़ा सरमायाकारी करके और वो अपने लिए रोज़गार ढूंढ सकते हैं। प्रोडक्शन में, ग्रेडिंग में,
पैकिंग में, स्टोरेज में, मार्केटिंग में कहाँ एक कोई लूप होल है, कहाँ कोई गुंजाइश है जहाँ से वो आगे बढ़ सकें? जी बिल्कुल, इसमें हमारा बिल्कुल एक शोबा है और वो एंटरप्रेन्योरशिप का है कि जिसमें हम यंगस्टर स्पेशली जो लोग आ रहे हैं, वो चाहे फार्मर का बेटा है या किसी और विलेज से ताल्लुक़ रखता है, क्योंकि हमारी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, हमारे पास ज़्यादातर स्टूडेंट्स उसी बैकग्राउंड से होते हैं। तो हम उनको बताते हैं कि क्या बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ हैं, और बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ हैं डेफिनेटली। मैं आपको छोटी सी मिसाल देता हूँ कि इस वक्त एग्रीकल्चर में ब्रांडिंग बिल्कुल नहीं है। मतलब कोई ब्रांड, जैसे हम नेस्ले का ब्रांड होता है या इस किस्म, एग्रीकल्चर में ब्रांडिंग नहीं है। ठीक है। तो यंगस्टर अगर कोई अपनी एक ब्रांड डेवलप करें, जैसे हमने एक डेमोस्ट्रेट किया है यूनी वैल्यू, यूनी फ्रेश एक ब्रांड डेवलप किया है, इस तरह वो अपनी ब्रांडिंग करें किसी स्पेसिफिक करैक्टरिस्टिक्स पर, तो मार्केट तो मौजूद हैं। सब्जियों के भी ब्रांड बन सकते हैं? यस, फ्रोज़न सब्जियों के ब्रांड बन सकते हैं, और फ्रेश के भी बन सकते हैं? फ्रेश के भी बन सकते हैं, फ्रेश के भी बन सकते हैं। आप फ्रेश बजाय इसके के ओपन बेचने की कोशिश करें, उसको साफ़ नीट क्लीन करके उसमें पॉलीथीन बैग सिंपल पैकिंग में करके आप सेल करें। दूसरा मैं एक बात और ऐड करना चाहूँगा, जो दराला साहब कह रहे थे कि सेल्स पॉइंट का, देखें आप मार्केट का थोड़ा सा एनालिसिस करें तो मार्केट में डिफरेंट सेगमेंट्स हैं, हाई एंड मार्केट से लेकर लो एंड मार्केट तक डिफरेंट अपना पॉपुलेशन है जो विजिट करती है। बहुत मसाइल हैं जी, इस पे हम डिस्कस करते रहेंगे तो ख़त्म नहीं हो सकेगा मामला। हमारा प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है, इस पे मज़ीद इंशाल्लाह फिर किसी प्रोग्राम में बात करेंगे। जाज़िब दराला साहब आपका बेहद शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। डॉक्टर मुबशर साहब आपका शुक्रिया, आसिफ रज़ा साहब आपका शुक्रिया। नाज़रीन, हमने आज एग्री मार्केटिंग पे बात की, इसके बहुत सारे पहलू अभी तिश्ना रह गए और उस पर मज़ीद बात होगी, लेकिन मिलेंगे इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में नए मेहमानों के साथ और नए मौजू के साथ। बहुत शुक्रिया।